अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सऊदी अरेबिया के शहर कैपिटल रियाद में मौजूद हैं और वो उन्होंने बहुत सारे कॉस्ट्यूम्स पहने हुए हैं जो कि बहुत डरावने हैं और उसमें जिन्नों और भूतों की उन्होंने शक्लें इख्तियार की हुई हैं। कॉस्ट्यूम ऐसे पहने हुए हैं, फेस मास्क उन्होंने ऐसे पहने हुए हैं कि वो जिन भूतों जैसे लगते हैं और जो फीमेल्स हैं वो चुड़ैलों जैसे उन्होंने कॉस्ट्यूम्स बनाए हुए हैं और ऐसा लगता है कि जैसे कोई शैतान की टोलियाँ चल के जा रही हों। तो इसके पीछे क्या सच्चाई है और हम आपको बताएंगे कि ये सऊदी अरेबिया तक ये जो वेस्टर्न त्यौहार है जो कि वेस्टर्न लोगों से यहाँ तक पहुँचा और ये किस तरह पहुँचा, क्यों हम इसे सऊदी अरेबिया में लोगों ने इस त्यौहार को, इस इवेंट को सेलिब्रेट किया और इसके पीछे क्या वजह है। और हम आपको बताएंगे कि ये त्यौहार जो अमेरिका और दूसरे वेस्टर्न कंट्रीज़ में सेलिब्रेट किया जाता है उसकी जो हिस्ट्री है, किस वजह से ये त्यौहार वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है और क्या क्या चीज़ें होती हैं इस त्यौहार में, और आया कि ये त्यौहार मजहबी है या गैर मजहबी त्यौहार है, आया कि मुसलमान जो हैं वो इस त्यौहार को शरई तौर पर मना सकते हैं या नहीं मना सकते, आया कि सऊदी अरेबिया में ये त्यौहार अगर मनाया गया है तो इसके पीछे क्या वजूहात हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में हम आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। ये जो 31 अक्टूबर पीछे गुजर चुकी है, 31 अक्टूबर तो दुनिया में एक हैलोवीन इवेंट के नाम से हैलोवीन इवेंट मनाया जाता है जो कि 31 अक्टूबर को मनाया जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो इस त्यौहार में ज़्यादातर गैर मजहबी लोग शामिल होते हैं जिनमें ईसाई और यहूदी वगैरह ये लोग शामिल होते हैं। लेकिन इस बार ये त्यौहार जो है सऊदी अरेबिया के शहर कैपिटल रियाद में भी मनाया गया है। इस बार का मतलब यानी कि 2022 में 31 अक्टूबर की रात को ये त्यौहार सऊदी अरेबिया में मनाया गया। और ये जो त्यौहार है इसको मनाने के पीछे जो वजूहात हैं वो हम आपको बताते हैं, लेकिन हम उससे पहले ये जान लें कि ये त्यौहार जो है सऊदी अरेबिया में आया किस तरह से और इसको जो वेस्टर्न लोग हैं किस तरह से मनाते हैं। तो पहले वेस्टर्न लोगों की बात करते हैं। वेस्टर्न लोग हर साल के अक्टूबर को 31 अक्टूबर को की रात को ये त्यौहार स्टार्ट करते हैं और फिर ये त्यौहार अगले 3 दिन तक यूं ही चलता रहता है। जैसे यहाँ पे हम ईद मनाते हैं, छोटी और बड़ी ईद 3 दिन तक वैसे चलती रहती है, इसी तरह ये त्यौहार भी चलता रहता है। इस त्यौहार में होता क्या है, इस इवेंट पे लोग, बच्चे, बूढ़े और बुज़ुर्ग और ख़वातीन और इसमें मर्द और इसमें नौजवान जो नस्ल है उन लोगों की, वो लोग मुख्तलिफ़ किस्म के कॉस्ट्यूम, डरावने कॉस्ट्यूम पहनते हैं और पहनने के बाद वो लोग गली कूचों में आ जाते हैं, सड़कों पर आ जाते हैं और रोड्स को वहाँ पे फैल जाते हैं। और हर किसी ने अलग किस्म का कॉस्ट्यूम पहना होता है, वो बहुत डरावने किस्म के कॉस्ट्यूम होते हैं। ऐसे कॉस्ट्यूम के आम बंदा उन्हें देखे तो डर जाए। और ये एक बंदा नहीं, हर कोई वो जो उस इलाके में होता है, उस जगह पे होता है, उस त्यौहार को मानता है या फिर उसको सेलिब्रेट करता है, वो शख्स उस त्यौहार में शामिल होता है। इसमें बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग, औरतें, हर तरह के लोग शामिल होते हैं। इसमें वो बाहर गली मोहल्लों में आकर बहुत ज़्यादा नाचते हैं, गाते हैं, उसे सेलिब्रेट करते हैं उस त्यौहार को। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए जो इस त्यौहार का ख़ास हिस्सा मुकर्रर है वो ये है कि छोटे बच्चे अपने घरों से छोटी छोटी टोकरियाँ लेकर अपने नेबर्सहुड में जाते हैं, अपने जो उनके हमसाया लोग हैं अब उनके पास जाते हैं, अलग अलग गलियों में जाते हैं, लोगों के दरवाज़ों को नॉक करते हैं और उन्हें कहते हैं कि ट्रबल और ट्रीट, कि आप लोग क्या लेंगे हमसे, हमें ट्रीट चाहिए या फिर हमें हमारी कोई आपको शरारत जो है वो बर्दाश्त करनी पड़ेगी। और उसके लिए घर वाले भी ऑलरेडी रेडी होते हैं, वो जानते हैं कि जब हैलोवीन आएगा तो बच्चे हमारे घरों में आएंगे, तो इसलिए इसे प्री प्लानिंग के तौर पर उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारी कैंडीज़ और बहुत सारी स्वीट्स जो हैं वो लेकर घरों पे रखी होती हैं। और जैसे ही बच्चे और बूढ़े आके उनके घरों के दरवाजे जो है वो नॉक करते हैं और वो अंदर से उन्हें टॉफ़ीज़ वगैरह और कैंडीज़ वगैरह देकर उन्हें रुखसत कर देते हैं। ये इसका जो इसका बच्चों का उन्होंने एक इसमें ऐड किया है इस त्यौहार में, लेकिन जो पहले ये त्यौहार शुरू से चला आ रहा था उसकी हिस्ट्री कुछ और है। तो वो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से इसकी जो हिस्ट्री है और सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा मैं आपको
بیسیکلی ہیلووین ایونٹ جو ہے یہ منایا جاتا ہے ویسٹرن کنٹریز میں. ویسٹرن کنٹریز میں شامل ہے USA, کینیڈا, UK اور آئرلینڈ, اور اس کے علاوہ یہ بڑھتی ہوئی آبادی کے ساتھ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ میں بھی یہ منایا جانے لگا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو نارتھ امریکہ کے علاقے ہیں جیسا کہ بیجنگ, فرانس اور اسپین وغیرہ, ان علاقوں میں بھی یہ بہت ہی زیادہ منایا جانے لگا ہے. اور جیسے جیسے ان ویسٹرن کنٹریز کی آبادی بڑھ رہی ہیں یا لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو رہے ہیں تو یہ اس تہوار کو بہت زیادہ منا رہے ہیں. پہلے تو یہ ایونٹ جو ہے وہ صرف عام لوگ مناتے تھے, جیسا کہ گھروں میں ہی انہوں نے مختلف قسم کے کاسٹیومز پہن کر وہ گلی کوچوں میں آ جاتے تھے. لیکن پھر یہ بڑھتی ہوئی آبادی کے ساتھ اور بڑھتے ہوئے ایونٹ کے ساتھ جیسے لوگوں نے اس میں انٹرسٹ لینا شروع کر دیا تو یہ بہت ہی ایک بڑا بزنس کے طور پر یہ تہوار جو ہے وہ کام کرنا شروع ہو گیا. اور لوگوں نے اس میں بہت سارے کاسٹیوم جو ہے وہ پروڈیوس کرنا شروع کر دیے, اور پھر وہ جو کاسٹیومز ہیں بڑی مقدار میں مارکیٹ میں آتے ہیں اور مارکیٹ میں پھر وہ سیل ہوتے ہیں اور ہر کوئی بندہ جو ہے وہ کاسٹیومز کو پہنتا ہے. اور اس لحاظ سے اس نے کاروباری شکل بھی اس ایونٹ نے اختیار کی ہوئی ہے. اس ایونٹ کو میں آپ کو بتاؤں یہ اتنا پرانا ہے کہ کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ یہ تقریباً 2000 سال پرانا ایونٹ چلتا آ رہا ہے. تقریباً 2000 سال سے یہ لوگ اس ایونٹ کو ہر سال 31 اکتوبر کی رات کو مناتے ہیں. تو اب میں آپ کو بتاؤں گا یہ تھی اس کی جو ہسٹری ہے, کس طرح سے لوگ اسے مناتے ہیں اور یہ کتنا پرانا ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ایونٹ سعودی عربیہ میں کیسے آیا. تو سعودی عربیہ کے جو کیپٹل ہے ریاض کے اندر ایک بولیورڈ نام کی جگہ ہے. اس جگہ پہ انہوں نے یہ تہوار جو ہے ایونٹ اسے سیلیبریٹ کرنے کا جو ہے فیصلہ کیا. اور وہاں پہ لوگوں کو انہوں نے جب بلایا گورنمنٹ نے یا چاہے کسی باشندوں نے, وہاں کے رہائشیوں نے, تو انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ کی کہ جس بندے نے اس ایونٹ میں شریک ہونا ہے وہ اس ایونٹ میں آ سکتا ہے. اس کی کوئی بھی فیس چارجز نہیں ہوگی اور نہ ہی انہیں کوئی ٹکٹ لینا پڑے گا. جسٹ اس کی جو ایک کنڈیشن انہوں نے رکھی تھی وہ یہ تھی کہ وہ اس ہیلووین پارٹی میں آئیں اور جسٹ وہ ہیلووین کاسٹیوم کے ساتھ وہاں پر انٹری لے سکتے ہیں اور بغیر کسی پیسوں کے یا بغیر کسی چیز کے وہاں پہ آ کے پورا فن اور پوری جو ہے وہ انجوائے وہاں پہ کر سکتے ہیں اس ہیلووین ایونٹ کو. اور اسی طرح ہوا جو کہ 31 تاریخ کی رات کو سعودی عربیہ میں اس ایونٹ کو منعقد کیا گیا. اور پھر اس پہ جو ہے وہ لوگوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا اور اسے بہت زیادہ اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کیا. اور کئی لوگوں جو اس میں شریک تھے, کئی لوگ اس میں, ایک عبد الرحمن نامی ایک شخص نے بتایا ہے جو کہ اپنی پوری فیملی کے ساتھ وہاں پہ آیا تھا. اس نے بتایا کہ میں اگر اس کاسٹیوم کو بنا رہا ہوں تو مجھے یہ نہیں پتا کہ آیا یہ کاسٹیوم مذہبی ہے یا غیر مذہبی ہے, آیا کہ یہ کاسٹیوم شرعی ہے یا غیر شرعی ہے. میں بس اسے منا رہا ہوں, میں بس اپنے فن کو انجوائے کر رہا ہوں اور اس میں کچھ نہیں ہے, میرا کسی چیز پر کوئی عقیدہ نہیں ہے. اب یہ بات سامنے آتی ہے کہ آیا کہ ایک مقدس زمین پر جہاں پر ایک مسلمانوں کا قبلہ ہے, جہاں پر مسلمانوں کی ایک ایلیٹ جو قوم ہے وہاں پہ رہتی ہے, بہت ہی اچھے اور جو عقیدہ مند لوگ وہاں پر موجود ہیں سعودی عربیہ میں, جو کہ وہاں پر قریبی ایک رول ماڈل کے طور پر پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں کہ وہ زیادہ قریب ہیں حرم شریف کے اور مکہ مکرمہ کے, مدینہ شریف کے, اور ان کا عقیدہ جو ہے وہ بہت مضبوط ہے اور وہاں پہ اسلامی نظام جو ہے وہ قائم ہے. اور ان چیزوں کے ہوتے ہوئے اگر وہاں پر ایسی پارٹیز اور ایسے ہیلووین جو شوز ہیں, ہیلووین ایونٹس ہیں, وہ منعقد کرائے جائیں گے جو کہ بالکل ہی غیر شرعی ہیں اور ویسٹرن ہیں, تو اس کے جو ایسے معاملات جب دنیا کے سامنے آئیں گے تو دوسری دنیا کے مسلمانوں پر اس کا کیا اثر ہوگا. آیا کہ یہ چیزیں منعقد ہونی چاہیے یہاں پر سعودی عربیہ میں یا جو ہے وہ مسلم کنٹریز اس میں, یا نہیں ہونی چاہیے؟ اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا کومنٹ کے اندر اور بتائیے گا اس ویڈیو کے بارے میں آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی, اور ہمیں بتائیے گا کومنٹ کر کے کہ آیا یہ ایونٹ غیر شرعی ہے یا شرعی ایونٹ ہے, اسے منایا جانا چاہیے پاکستانی جو ہے وہ اسلامک کنٹریز میں یا پھر نہیں منانا چاہیے, اور سعودی عربیہ کی جو گورنمنٹ ہے اسے اس حوالے سے کیا کرنا چاہیے, اسے یہ اپروو کر دینا چاہیے یا پھر اسے بین کر دینا چاہیے. یہ کیا چیزیں ہیں آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.